बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कराची में बलदियाती इंतखाबात के मसले पर हुकूमत और एम में यूँ कहिए कि ठन गई है और एम इशारा दे रही है कि अगर उसकी मर्ज़ी के मुताबिक बलदियाती इंतखाबात को मुलतवी ना किया गया तो वो हुकूमत से अलहदा हो सकती है। इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी के साथ उसके मुज़ाकरात हुए, एजाज सादिक के साथ भी उसके मुज़ाकरात हुए, लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला। हो सकता है एक दो दिन में कोई पेशरफ्त हो जाए, लेकिन अभी तक के हालात ये बता रहे हैं कि मुत्तहदा अपने मुतालबे से पीछे हटने का इरादा नहीं रखती। उसका मुतालबा ये है कि नई हल्का बंदियों के बाद ही ये इलेक्शन कराए जाएँ। दूसरे लफ्ज़ों में जो इसका मतलब लिया जा रहा है वो ये है कि एम बलदियाती इंतखाबात से डर रही है, वो इंतखाबात नहीं चाहती। अच्छा, यहाँ एक तअस्सुर ये भी है कि पीपल्स पार्टी भी बलदियाती इंतखाबात की मुखालफ है, लेकिन ऐसा नहीं है। कराची में पीपल्स पार्टी के जो हलके हैं, लियारी के और इसके साथ दूसरे इलाके जो है, वहाँ उसकी सीटें पक्की हैं। उसे बलदियाती इंतखाबात से कोई अंदेशा नहीं है, बल्कि सिंध में भी अगर बलदियाती इंतखाबात होते हैं तो पीपल्स पार्टी अपने इलाकों में मजबूत है और उसकी जीत को कोई चैलेंज दरपेश नहीं है। दरअसल मुत्तहदा खौफज़दा है। उसकी कोशिश ये है कि कम से कम उसे इतना टाइम मिल जाए कि वो फिर से एक पार्टी बन जाए, यानी उसके सारे धड़े मुत्तहिद होकर तंजीमें नौ करें और उसके बाद अपनी सरगर्मियाँ शुरू करें ताकि उन्हें कुछ फुटिंग मिल सके, जो कि इस वक्त उन्हें दस्तयाब नहीं है। उसकी बड़ी वजह यह है कि सिर्फ 1.5 महीना पहले एक सर्वे सरकारी इदारों ने कराया था और कुछ दूसरे निजी इदारों ने भी करवाया था, तो ये पता चला था कि कराची के बलदियाती इंतखाबात में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, बल्कि शायद तकरीबन 50% नताइज जो है वो जमात इस्लामी के उम्मीदवार जीत लेंगे, यानी कि मेयर भी जमात इस्लामी का आएगा। शायद इसी वजह से एम ने जो मादा किया था मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद के साथ वोट देने के लिए, इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद में वोट देने के लिए, तो उस मादे में ये मुतालबा भी शामिल था, अगरचे वो प्रेस में नहीं लाया गया, कि कराची का मेयर उसी का होना चाहिए। तो ज़ाहिर है ये तो इंतखाबात ही से तय हो सकता है। अब मुत्तहदा को ख़तरा ये है कि अगर इंतखाबात होते हैं और ज़्यादातर इलाकों में जमात इस्लामी जीतेगी और उसे बहुत कम सीटें मिलेंगी, जो इसकी साख के लिए बड़ी तबाहकुन होगी। सर्वे के मुताबिक कई इलाकों में, ख़ास तौर पर जो पंजाबी अक्सरियत के इलाके हैं, पोश इलाके हैं, डिफेंस है, बहरिया टाउन है, इसी तरह के कुछ दूसरे पोश एरियाज़ है, वहाँ से PTI जीतेगी। तो मुत्तहदा इसमें बहुत पीछे जाती हुई नज़र आ रही थी। अच्छा, मुत्तहदा के ज़वाल के इसबाब क्या हैं? पहली ये बात नोट कर लीजिए कि अगर कौमी और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन आज़ादाना माहौल में होते हैं तो अब भी ये MQM पहले नंबर पर रहेगी, और अगर वो मुत्तहद हो जाती है तो उसकी सीटें कुछ बढ़ सकती हैं, लेकिन ये है कि उसकी अक्सरियत नज़र नहीं आती। पहले नंबर से मुराद ये है कि मुमकिन है वो 10 सीटें जीत ले, 9 सीटें जीत ले 18 में से, वो एक लार्जेस्ट पार्टी होगी, लेकिन जो मेजॉरिटी से मुराद है कि जिस तरह माजी में वो 18 में से 16 और 15 सीटें भी जीता करती थी, वो सूरत हाल पैदा नहीं हो सकती। कराची के वोटर का जो फ़िलहाल रुझान है वो कुछ इस लिहाज से अजीब है कि वो बलदियाती इंतखाबात में जमात इस्लामी को वोट देना चाहते हैं। उनकी भारी अक्सरियत, उनमें महाजिर भी हैं और पठान भी हैं, लेकिन कौमी और सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात में, यानी जो कि खालिस सियासी इदारे हैं, वहाँ उनका जो रुझान है वो ज़्यादातर MQM की तरफ है, पीपल्स पार्टी की तरफ है, जमात इस्लामी की तरफ निस्बतन कम है। लेकिन अगर बलदियाती इंतखाबात में जमात इस्लामी कामयाब हो जाए और अपना मेयर भी बना ले, तो फिर लाजमी बात है कि कौमी और सूबाई इंतखाबात में भी नक्शा बदल जाएगा। और मुत्तहदा का सबसे बड़ा खौफ ये है, वो एक तो उसकी मकबूलियत बलदियाती इंतखाबात में नहीं है, दूसरी है कि उसके धड़े बटे हुए हैं, तो उसे और नुकसान पहुंच सकता है, चुनाचे ये। अच्छा, अब इसमें रुकावटें क्या हैं? रुकावट सिर्फ MQM नहीं है, बल्कि ताकतवर हलकों में भी कुछ लोग अब भी मौजूद हैं जो परवेज़ मुशर्रफ, ज़ियाउल हक और राहील शरीफ और कमर जवेद बाजवा के नज़रियात के हामी हैं। कराची के हवाले से ये क्या नज़रियात है? इनके नज़रियात ये है कि कराची में
तकसीम सियासी नहीं होनी चाहिए बल्कि नस्ली और फ़िरका वाराना होनी चाहिए। कराची में लोग लड़ते रहे, सिंधी महाजर, पठान महाजर, सुन्नी देवबंदी, देवबंदी बरेलवी और सुन्नी शिया, ये फसादात आपको इल्म है कि ये जितने भी कराची में ये फॉल्ट लाइंस हैं, फ़िरका वाराना भी और लिसानी भी, ये सारी इस्टेब्लिशमेंट की पैदा करता है। क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट अब तक माजी में ये समझती रही है कि कराची में सियासत नहीं होनी चाहिए, कराची में फ़िरका वाराना फसादात होने चाहिए, कराची में नस्ली फसादात होने चाहिए, और बहुत से फसादात कराची में इस्टेब्लिशमेंट ने खुद करवाए ताकि ये शहर जो है सियासत में कोई किरदार अदा ना कर सके। और इसकी एक वजह ये भी थी कि एक हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने शुरू से एक सोच रही है कि सिंधी, बलोची और महाजर, इन तीन कौमों को सियासत में किरदार अदा करने की इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए। ज़ाहिर है वो उसमें नाकाम रहे। सिंध में इतना बड़ा इत्तेहाद है पीपल्स पार्टी के नाम से कि वो उसको नाकाम नहीं बना सके। अब उसका फिर इजाला उन्होंने ये किया कि बेनज़ीर ही को मार दिया। फिर मुशर्रफ का दौर जब आया तो मुशर्रफ ज़ाहिर है वो महाजर था, उसने कराची में महाजर गलबे के लिए MQM को सियासी इस्टेब्लिशमेंट की पूरी रियासती क़ुव्वत फराहम की ताकि वो अपने मुखालफिन को चुन चुन कर मारे, कत्लेआम करे। और मुशर्रफ के दौर में MQM ने अपने बेशुमार मुखालफों को कत्ल किया। उसका नतीजा ये निकला कि लिसानी तकसीम और गहरी हो गई और मुत्तहदा के ख़िलाफ़ एक ऐसा अवामी महाज बना जिसके नतीजे में मुत्तहदा कौमी धारे में बिल्कुल अकेली होकर रह गई। ये मुशर्रफ ने तो फ़ायदा उठाया, लेकिन MQM का इसको ज़बरदस्त नुकसान हुआ और उसकी ज़िम्मेदार खुद MQM है। वो मुशर्रफ के हाथों इस हद तक इस्तेमाल हुई जिस हद तक इस्तेमाल नहीं होना चाहिए था। सियासतदान वो होता है जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ समझौता कर लेते हैं। मैं उन सियासतदानों की बात करता हूँ कि वो एक हद तक जाते हैं और अपने मफादात को भी सामने रखते हैं। ये नहीं कि सारा उसी के तहत अंधाधुंध वक्ती मफादात के लिए हर दाव खेल जाएं। और MQM ने यही बड़ी गलती की जिसकी वजह से आज वो इस हद तक तनहा है कि कराची की कोई सियासी जमात MQM के साथ इत्तेहाद करने के लिए तैयार नहीं है। जबकि सियासत की तारीख ये बताती है कि मुखालिफ नज़रियात वाली जमातें, बल्कि एक दूसरे के दुश्मन जमातें, बाज़ नुकात पर मुत्तहद हो जाया करती हैं। और पूरी दुनिया में होता है, पाकिस्तान में भी होता रहा है कि जब भुट्टो साहब के दौर में नेशनल अवामी पार्टी जो उस वक्त कदर सोशलिस्ट नज़रियात रखती थी और दूसरी तरफ जमात इस्लामी और JUP जैसी जमातें एक साथ इकट्ठी हो गई थी। और ये होता है, सियासत में ये चीज़ें चलती हैं। सियासत में दुश्मनी इस चीज़ का नाम नहीं है कि आदमी किसी ऐसे मुकाम पर पहुंच जाए जहां से वापसी मुमकिन न हो। लेकिन MQM ने जिस तरह की सियासत की और जिस तरह की गलतियां की, उसके नतीजे में MQM तनहा होती गई। माजी में अगर अब जाएँ ज़िया-उल हक के दौर से पहले, बल्कि ज़िया-उल हक के दौर तक, तो कराची में 3 ही सियासी क़ुव्वतें थी और चौथी कोई सियासी क़ुव्वत नहीं थी। सबसे ज़्यादा अगर हम मार्जिन रखें तो वो जमात इस्लामी थी पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी थी, तीसरे नंबर पर JUP थी जिसके सरबरा मौलाना शाह अहमद दुर्रानी थे और बड़े मुतहर्रिक सियासतदान थे। उनकी तबलीगी और दीनी हैसियत भी थी और सियासी हैसियत भी। तो कराची में जो 70 में इलेक्शन हुए थे उसमें तकसीम ये थी कि जमात इस्लामी ने 2 अपने और एक आज़ाद मौलाना ज़फ़र अहमद अंसारी जो दरअसल जमात इस्लामी ही के टिकट पर मुंतखब हुए थे, लेकिन चूँकि वो तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा रह चुके थे तो इसलिए ये फ़ैसला किया गया कि ये इनकी जो तहरीक पाकिस्तान की तारीख़ी हैसियत है, इस तारीख़ी हैसियत को बरकरार रखने के लिए उन्हें जमात इस्लामी का इंतखाबी निशान ना दिया जाए बल्कि उन्हें आज़ाद लड़वाया जाए। तो ये 3 सीटें जमात इस्लामी की हुई, 2 पीपल्स पार्टी की, 2 ही JUP की। चौथी कोई क़ुव्वत सियासत कराची में मौजूद नहीं थी। ANP मौजूद नहीं थी, JUI मौजूद थी, लेकिन उसका कोई सियासी वोट बैंक नहीं था। देवबंदी मकतब फ़िक्र को JUI रिप्रेजेंट करती थी, लेकिन देवबंदियों की अक्सरियत जो थी वो जमात इस्लामी के साथ थी। बरेलवियों की अक्सरियत JUP के साथ थी। लेकिन उस वक्त शनाख्त जो थी वो JUP की बरेलवी जमात के तौर पर नहीं थी बल्कि एक सियासी जमात के तौर पर थी। ये फ़र्क था उस ज़माने के हालात में और मौजूदा ज़माने के हालात में। मौलाना नूरानी साहब की वफ़ात के बाद, बल्कि उनकी ज़िंदगी में ही JUP कमज़ोर होना शुरू हो गई थी और उनकी वफ़ात के बाद कराची में
ایک فرقہ وارانہ جماعت سنی تحریک نے JUP کے ووٹ بینک پر قبضہ جما لیا اور وہ بہت طاقتور تنظیم بن گئی، ایک چیلنج ہو گئی حکومت کے لیے اور مخالف سیاسی پارٹی کے لیے بھی۔ لیکن ایک بم دھماکے میں اس کی ساری قیادت شہید کر دی گئی، جس کا آج تک کوئی نہیں بتانے کو تیار کہ یہ دہشت گرد حملہ کس نے کروایا تھا۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ MQM نے کروایا تھا، کیونکہ وہ MQM کے لیے تھریٹ بن رہی تھی۔ تھریٹ اس لیے جماعت اسلامی ہو یا JUP ہو یا سنی تحریک ہو، یہ ان کے اکثریتی ووٹ ظاہر مہاجر تھے، اور اگر وہ اپنی مذہبی شناخت کی طرف یہ ووٹر پلٹتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ووٹ بینک جو MQM نے ان جماعتوں سے چرایا تھا وہ واپس چلا جائے گا، یا اس کا ایک بڑا حصہ واپس چلا جائے گا۔ لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ نہیں، یہ کچھ اور طاقتور لوگوں کی سازش تھی، جس کا مقصد MQM کو بھی کینڈے میں رکھنا تھا اور اس تحریک سے بھی نجات حاصل کرنا تھا۔ سنی تحریک اب بھی موجود ہے، لیکن اس کی طاقت نہیں ہے۔ اس کی جگہ اب لبیک تحریک نے لے لی ہے۔ لبیک تحریک بھی فرقہ وارانہ تحریک ہے، اور وہ اتنی ہی متشدد ہے، بلکہ اس سے زیادہ متشدد ہے جتنی کہ سنی تحریک، کیونکہ لبیک تحریک کا نعرہ ہے کہ جو مخالف ہے اس کا سر اڑا دو، اس کی گردن اڑا دو، ثواب ملے گا، جنت میں جاؤ گے۔ یہ وہ جنونیت ہے جو طالبان نے اور وہ لشکر خراسان قسم کے دہشت گردوں نے پیش کی تھی، اور اپنے مسلک کے حامیوں کو یہ کہا تھا کہ مخالف مسلک کے لوگوں کو، چاہے وہ شیعہ ہو چاہے وہ بریلوی ہو، بلکہ دیوبندی بھی کیوں نہ ہو، اگر وہ ہمارے سیاسی نظریے سے اتفاق نہیں کرتے تو ان کی گردن اڑا دینی واجب ہے۔ اور پھر TTP نے، لشکر خراسان نے یہی کیا، اور اب پھر وہ یہی کرنے جا رہی ہیں۔ تو اس وقت کراچی کے بلدیاتی سیاسی منظرنامے پر جماعت اسلامی غالب ہے۔ اس کے بعد یہ کچھ لبیک کے بھی امکانات ہیں، بہت معمولی، لیکن دوسرے نمبر پر پیپلز پارٹی ہے، اور پھر یہ MQM کے دھڑے ہیں، اور پھر PTI بھی ہے۔ یہ اس وقت یہ 4 دھڑے ہیں۔ تو اگر بلدیاتی انتخابات وقت پر ہوتے ہیں، بظاہر اس وقت تک کی جو صورتحال ہے وہ یہی ہے کہ بلدیاتی انتخابات ہو جائیں گے، نئی حلقہ بندیوں میں بہت ٹائم لگے گا۔ یہ گویا کہ انتخابات کو غیر معینہ عرصے کے لیے ملتوی کرنے کے مترادف ہوگا، جس کا تحمل اس وقت کراچی کی سیاست نہیں کر سکتی۔ تو اس میں اگر بلدیاتی انتخابات سے پہلے متحدہ کے سارے دھڑے متحد ہو کر، اور ظاہر متحد ہونے کا کام ایک دن میں نہیں ہوتا، تنظیم نو بھی ہوتی ہے۔ تنظیم نو میں پھر بہت سارے اختلافات ہوتے ہیں، ہمارے دھڑے کو حصہ ملنا چاہیے، ہمارے دھڑے کی صحیح نمائندگی نہیں ہوئی، ہمارا فلاں امیدوار فلاں عہدے پر آنا چاہیے۔ تو بہرحال یہ تنظیم نو ہو تو جاتی ہے، لیکن اس میں ٹائم لگتا ہے، یہ تنازعات قضیے دور کرنے میں، حل کرنے میں ایک وقت لگتا ہے۔ تو MQM کو اندیشہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات ہو جائیں گے، اور یہ تنظیم نو کا جو مسئلہ ہے وہ ابھی حل ہونا باقی رہ جائے گا، اس لیے وہ ڈر رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ طاقتور حلقے جو ماضی میں کراچی کو غیر سیاسی بنانے کے عزم پر ڈٹے ہوئے تھے، ایک پوری ڈاکٹرائن تھی جس کے اوپر جو کراچی کا فیصلہ ہوتا تھا، اسی کے تحت رینجرز کو بھی لایا گیا، اور اس میں اس ڈاکٹرائن میں یہ بھی شامل تھا کہ مہاجروں کو پاکستان سے اتنا متنفر کر دیا جائے کہ وہ پاکستان چھوڑ کر چلے جائیں، دبئی چلے جائے، بھارت چلے جائے، جہاں مرضی ہے جہاں چلے جائے، کراچی کو چھوڑ دے۔ ظاہر ہے یہ غیر انسانی، غیر اسلامی اور غیر پاکستانی سوچ تھی، جو دنیا کی کسی ریاست میں سوائے انڈیا کے ہمیں نظر نہیں آتی، جہاں BJP کی کوشش ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ پاکستان چلے جائیں، یا پھر سے ہندو مت اختیار کر لیں، یا پھر مرنے کے لیے، موت کے لیے تیار ہو جائیں۔ یہ اس طرح کی سوچ تھی۔ تو کراچی میں جس طرح ناکہ بندیاں ہوتی ہیں، اور جیسے ہی کوئی آدمی کہتا ہے کہ میں اردو بولنے والا ہوں تو اس کی شامت آ جاتی ہے۔ اب تو خیر نہیں ہے، اب تو یہ حالات کافی کراچی کے بدل گئے ہیں۔ نئی عسکری قیادت ابھی تک جو ظاہر کر رہی ہے، جو ظاہر ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان اور نردیہ پاکستان کے ساتھ ایفا کر رہی ہے، اور کھلی سیاسی مداخلت اور ظلم و تشدد اور دوسرے ہتھ کنڈوں سے گریز کر رہی ہے، اگرچہ اس پر ابھی تک پوری تسلی نہیں ہوئی۔ مثلا یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ فیصلہ کرتی ہے، کراچی ہائی کورٹ، کہ شہباز گل کو گرفتار ہی نہیں کیا جائے گا،
عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ پولیس گرفتار کر لیتی ہے، بعد میں اس کی ضمانت ہوتی ہے، لیکن کراچی ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ شہباز گل کو گرفتار ہی نہیں کیا جا سکتا۔ اور دوسری طرف اعظم سواتی کی ضمانت دوسری مرتبہ ضمانت ہو گئی، لیکن جو کچھ ان لوگوں نے کہا اس کا عشر اشیر بھی علی وزیر نے نہیں کہا تھا۔ اس کی ضمانت 2 سال ہو گئے، وہ نہیں ہو رہی، اس کو رہا نہیں کیا جا رہا۔ ایسے معاملات سے کچھ شکوک پھوٹتے ہیں۔ تو خیر ہمارا موضوع تھا کراچی۔ تو مجھے تو لگ رہا ہے کہ کراچی میں بلدیاتی انتخابات ہو جائیں گے اور جماعت اسلامی اس میں پہلے نمبر پر آ جائے گی، پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر آ جائے گی اور MQM تیسرے نمبر پر آ سکتی ہے، جس کے بعد کراچی جو ہے وہ پاکستان کی مین سٹریم سیاست کا حصہ بن جائے گا۔ اور ایسا پھر یہ ایک طویل عرصے کے بعد ہوگا، 1977 کے بعد یا 1980-85 تک لے لیجئے، کہ جب تک کراچی بہرحال قومی سیاست میں حصہ دار تھا، لیکن 1985 کے بعد جو تھا، اور 15 اور 22 یہ 37 سال ہو گئے ہیں کراچی قومی سیاست سے کٹا ہوا ہے۔ اگر وہ ایک پتلی سی ڈور سے بندھا ہوا ہے تو وہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہے، کہ جس نے کراچی میں کبھی بھی اپنی نمائندگی ختم نہیں ہونے دی۔ پیپلز پارٹی نہ ہوتی تو کراچی ایک ایسا جزیرہ ہوتا جیسا کہ اب بلوچستان بنا ہوا ہے۔ بلوچستان میں قومی سیاست نہیں ہو رہی تھی کافی عرصے سے۔ یہ صوبہ اپنی صوبائی حیثیت بھی کھو چکا تھا، اس کی حیثیت ایک ایڈمنسٹریٹو ایریا کی تھی، جس طرح کہ کئی ملکوں میں ہوتا ہے کہ کچھ علاقے اس کے وفاق کا باقاعدہ حصہ نہیں ہوتے لیکن اس کے زیر کنٹرول ہوتے ہیں۔ تو اب بلوچستان میں بھی نقشہ بدل رہا ہے، وہاں پیپلز پارٹی اور JUI قومی سیاست کا جو خلا تھا وہ پر کر رہی ہیں، اور یہ اچھی بات ہے، بری بات نہیں ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ طویل عرصہ ہو گیا بلوچستان میں کوئی قومی سیاسی پارٹی نہیں ہے، اور باپ ایک پارٹی بنائی گئی جو دراصل استحصالی نوابوں اور قبائلی سرداروں کی مشترکہ مفادات کونسل کا دوسرا نام تھا۔ تو ناظرین اب کراچی کے الیکشن کا معاملہ دیکھتے ہیں، اور رہا یہ سوال کہ اگر متحدہ قومی موومنٹ الگ ہو گئی، میرا خیال ہے کہ وہ الگ نہیں ہوگی، لیکن فرض کیجئے، کیونکہ امکان تو ہے، اگر وہ الگ ہو جاتی ہے تو وفاقی حکومت کو دھچکا لگے گا، لیکن وہ ختم نہیں ہوگی۔ نہ تو اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ سکتی ہے، کیونکہ اگر تحریک عدم اعتماد آئی تو اس کے حق میں ووٹ دینے کے لیے PTI کے اپنے آدھے ممبر بھی تیار نہیں ہوں گے، اس کا تو خارج امکان ہے معاملہ۔ لیکن اگر صدر نے اعتماد کا ووٹ دینے کو کہا، جو آئینی طور پر وہ کہنے کا اختیار رکھتے ہیں لیکن وہ کہیں گے نہیں، لیکن فرض کریں وہ کہہ بھی دیتے ہیں، تو اعتماد کا ووٹ بھی حکومت جو ہے وہ MQM کے بغیر بھی لے لے گی، اس لیے کہ اس کو اکثریت چاہیے ہوگی، اسمبلی میں موجود ارکان جو ہیں ان کی اکثریت چاہیے ہوگی، اور جو موجود ارکان ہیں ان میں سے 7 سیٹیں تو PTI کی ویسی کم ہیں جو عمران خان نے خالی کی ہیں، اور 15-20 سیٹیں وہ ہیں جو ان سے باغی ہو چکے ہیں۔ کچھ اور لوگ ہیں جو اجلاس میں شرکت ہی نہیں کریں گے۔ تو جو موجودہ مجموعی اکثریت تعداد ہے قومی اسمبلی میں، اس میں یہ حکومت بڑی آسانی سے اعتماد کا ووٹ لے سکتی ہے۔ اس لیے یہ کوئی ایشو نہیں ہے کہ وفاقی حکومت ختم ہو جائے گی، لیکن یہ ہے کہ وفاقی حکومت کو دھچکا پہنچے گا، اور ظاہر ہے PTI کو پھر اس کے خلاف بولنے کے لیے مزید مواد مل جائے گا۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔